1925 में एक ब्रिटिश एक्सप्लोरर पर्सी फॉसेट अमेज़न रेन फॉरेस्ट में एक ऐसे शहर की तलाश में निकले थे जिसके बारे में कहा जाता है कि वो पूरा सोने से बना हुआ है और उसका किंग रोजाना सोने के पाउडर से नहाता है। लेकिन उस दिन पर्सी फॉसेट अपने कैंपस से निकले तो थे, लेकिन फिर कभी वापस नहीं लौटे। नाजरीन, अमेज़न रेन फॉरेस्ट दुनिया का सबसे बड़ा रेन फॉरेस्ट है जो हैरत अंगेज तौर पे 8 कंट्रीज आपस में शेयर करती हैं। इसका एरिया 70 लाख स्क्वायर किलोमीटर है। इतने बड़े एरिया में इंडिया जैसे 2 शहर और यूनाइटेड किंगडम जैसे 28 कंट्रीज आ सकते हैं। जिस तरह ओशियन का ज़्यादातर हिस्सा हम इंसान एक्सप्लोर नहीं कर पाए, इसी तरह अमेज़न रेन फॉरेस्ट का ज़्यादातर हिस्सा हम इंसानों की पहुंच से दूर है। यहाँ प्लांट, एनिमल और माइक्रोब्स की ऐसी स्पीशीज रहती हैं जिनमें से अभी सिर्फ 10% का पता लगाया गया है। हर रोज़ यहाँ नई स्पीशीज दरियाफ्त की जाती हैं। अमेज़न रेन फॉरेस्ट में तकरीबन 40,000 करोड़ दरख्त मौजूद हैं और यही वजह है कि इस फॉरेस्ट को अर्थ की लंग्स भी कहा जाता है। पूरी दुनिया में जितनी भी ऑक्सीजन है उसका 20% सिर्फ अमेज़न रेन फॉरेस्ट रिलीज करता है। एक एस्टिमेट के मुताबिक अमेज़न फॉरेस्ट में तकरीबन 20 लाख लोग रहते हैं जिनका बाहर की दुनिया से कोई कनेक्शन नहीं है। क्योंकि अमेज़न का बहुत सारा हिस्सा अभी तक अनएक्सप्लोर है, लिहाजा जंगल की इस डाल के नीचे जो कुछ छुपा है वो भी दुनिया के लिए एक ना सुलझने वाली कहानी बनी हुई है। अमेज़न रेन फॉरेस्ट की ऐसी ही चंद मिस्ट्रीज के बारे में आज हम जानेंगे। कुछ को तो सॉल्व कर लिया गया है, लेकिन बहुत सारी आज भी साइंस के पल्ले नहीं पड़ रही। सबसे पहले बात करते हैं सिटी ऑफ गोल्ड के बारे में। अमेज़न रेन फॉरेस्ट की आज तक की सबसे बड़ी मिस्ट्री है यहाँ की सिटी ऑफ गोल्ड, जिसको एल डोराडो भी कहा जाता है। कहा जाता है कि किसी दौर में यहाँ पे एक ऐसा शहर था जो पूरा सोने से बना होता था और यहाँ का किंग रोजाना सोने के पाउडर से नहाकर अमेज़न रिवर में वो सारा सोना बहा देता था। जी हाँ, 16वीं सेंचुरी में यूरोपियन साउथ अमेरिका में आए थे जहाँ अमेज़न रेन फॉरेस्ट मौजूद है। वो अपने साथ काफ़ी सोल्जर भी लेकर आए थे क्योंकि वो यहाँ पे कब्जा करना चाहते थे। यहाँ उनका सामना अमेज़न के लोकल लोगों से हुआ जिन्होंने यहाँ अपने शहर बसाए हुए थे। यूरोपियन ने उनके बनाए हुए शहरों पर कब्जा कर लिया और 16वीं सेंचुरी के आखिर में उन्हें खबर मिली कि अमेज़न के डीप में एक ऐसा शहर भी है जो पूरा सोने से बना हुआ है। तो इस पर यूरोपियन ने एल डोराडो सिटी की तलाश शुरू कर दी। पूरा अमेज़न फॉरेस्ट छान लेने के बाद उनको यहाँ बहुत सारे कबीले तो ज़रूर मिले, लेकिन जिस शहर की तलाश थी वो ना मिल सका। लेकिन यहाँ उनको काफ़ी सारा सोना ज़रूर मिला। अगले 200 साल तक तलाश जारी रखने के बाद आखिरकार एल डोराडो को मिथ करार दे दिया गया। उसके बाद 19वीं सेंचुरी में एक ब्रिटिश एक्सप्लोरर पर्सी फॉसेट ने एल डोराडो को फिर से तलाश करने का फैसला किया। उन्होंने अमेज़न रेन फॉरेस्ट में तकरीबन 8 एक्सपेडिशंस किए, लेकिन इस दौरान उनको एल डोराडो तो दूर की बात, वो दूसरे शहर भी नहीं मिले जिनका जिक्र यूरोपियंस ने किया था। अपने आखिरी एक्सपेडिशंस में पर्सी फॉसेट अमेज़न के बीच में मौजूद थे जब आखिरी बार उनसे राब्ता हुआ था। उसके बाद वो तलाश में निकले और दोबारा कभी लौट कर नहीं आए। ये 29 मई 1925 का दिन था और जिस जगह से वो गायब हुए वो ब्राज़ील की स्टेट मैटो ग्रोसो थी। उनको कई महीनों तक तलाश किया गया, मगर ना ही पर्सी फॉसेट मिले और ना ही उनकी डेड बॉडी। साइंटिफिक कम्युनिटी का मानना है कि ये जगह इंसानों के रहने के काबिल नहीं है, इसलिए यहाँ कोई शहर या विलेज नहीं बच सकता। लेकिन वक्त के साथ जब टेक्नोलॉजी काफ़ी एडवांस हो गई तो फिर अमेज़न में कुछ ऐसे निशानात मिले जिनसे ये जाहिर होता है इंसानों ने पूरे शहर बसाए हुए थे। असल में पर्सी फॉसेट जिस जगह तलाश कर रहे थे वो जगह तो बिल्कुल सही थी, मगर ढूंढने का तरीका सही नहीं था। यहाँ रिसर्च के दौरान रिसर्चर्स को कई जगहों पर ह्यूमन वेस्ट दबा हुआ मिला है। साइंसदानों ने अमेज़न फॉरेस्ट में कई जगहों पर लिडार स्कैनिंग डिवाइस का भी इस्तेमाल किया है और घने जंगल की लेयर के नीचे पत्थर से बने स्ट्रक्चर भी ढूंढे हैं जिनको वक्त के साथ साथ दरख्तों ने छुपा दिया है। नेशनल जियोग्राफिक की टीम ने भी कैरेबियंस के साहिल से 15 किलोमीटर अंदर अमेज़न में एक ऐसा शहर तलाश किया है जिसमें 2500 साल पुराने पूरे स्ट्रक्चर पहाड़ों के अंदर दबे हुए पाए गए। लेकिन इनमें एल डोराडो कौन सा है और आखिर ये इतने बड़े अमेज़न फॉरेस्ट में किस जगह मौजूद था, ये आज तक साइंटिफिक कम्युनिटी के लिए एक मिस्ट्री बना हुआ है। नंबर 4, अमेज़न के इस वसी बियाबान जंगल में काफ़ी ऐसे कबीले भी रहते हैं जिन्होंने आज तक बाहर की दुनिया को देखा ही नहीं है। जी हाँ, ये लोग जंगल में कैसी ज़िंदगी को गुजारते हैं इसके बारे एंथ्रोपोलॉजिस्ट भी ठीक से नहीं जानते। इनमें से एक कबीला पिरिकपोरा के नाम से जाना जाता है जो वेस्टर्न ब्राज़ील में रहता है। इस कबीले में पहले हज़ारों लोग थे, लेकिन अभी सिर्फ 15 से 20 ही बचे हैं।
اس قبیلے کے بارے میں بھی ہم 1998 میں ہی جان پائے ہیں، جب پہلی بار ان کا باہر کی دنیا سے رابطہ ہوا تھا۔ ان کی زبان سے لگتا تھا کہ شاید وہ اپنا دکھ درد بیان کرنا چاہتے ہیں۔ اینتھروپولوجسٹ نے جب ان کی باتوں کو ڈی کوڈ کیا تو پتہ چلا کہ ان کا قبیلہ پہلے کافی سٹرونگ ہوا کرتا تھا، لیکن پھر کچھ قبضہ مافیا نے فوریسٹ میں مائننگ کرنے کے لیے ان کے ساتھیوں کو بری طرح سے مار ڈالا، جن میں سے یہ چند لوگ بچ گئے تھے۔ ایسے پتہ نہیں کتنے ٹرائبز ہیں جو ایمیزون رین فوریسٹ میں اپنی دنیا بسائے بیٹھے ہیں۔ یہ لوگ کہاں سے آئے تھے؟ کیا ان کا ہزاروں سال پہلے یہاں بسنے والے لوگوں سے کوئی کنیکشن ہے؟ اس کے بارے میں آج تک کوئی نہیں جان پایا۔ نمبر 3، صدیوں سے ہسٹورین یہ کنفرم نہیں تھا ایمیزون میں رہنے والے یہ لوگ کہاں سے آئے تھے، لیکن 2017 میں یہ پہلی تب سلجھنے لگی جب آرکیولوجسٹ کو کولمبیا کے قریب ایمیزون فوریسٹ میں پہاڑوں پر بنی ہوئی کچھ پینٹنگز ملی۔ یہ بڑے بڑے پتھر پوری طرح پہاڑ کے اندر دبے ہوئے تھے۔ ان پینٹنگ کو سمجھنے کے لیے ان کو ایکسپوز کرنا بہت ضروری تھا، تو اس کے لیے یہاں آرکیولوجسٹ نے 13 کلومیٹر تک کھدائی کی تو معلوم پڑا کہ کسی دور میں یہ پتھر ایک غار کے اندر موجود تھے۔ اس 13 کلومیٹر کی غار میں جو پینٹنگ بنی ہوئی پائی گئیں وہ تقریباً 12,000 سال پرانی تھیں۔ اس وقت آخری آئس ایج اینڈنگ چل رہی تھی اور ظاہر ہے اس وقت یہاں جنگل نہیں بلکہ صرف برف ہی برف ہوا کرتی تھی۔ ان پینٹنگز میں کچھ ایسے جانور بھی پائے گئے جو صرف آئس ایج میں ہی ہوا کرتے تھے، جیسا کہ میسٹوڈانز اور جائنٹ سلاٹس۔ ان پینٹنگ سے یہ بھی اندازہ لگایا گیا کہ اس دور میں یہاں انسان کس حالت میں رہتے تھے، کیسے وہ اپنے سے بڑے جانور کا شکار کرتے تھے۔ نمبر 2، 2019 میں سائنٹسٹ تب چونک گئے جب ان کو نارتھ برازیل میں ایمیزون فوریسٹ کے میراجو آئلینڈ پر مری ہوئی ہمپ بیک ویل ملی۔ حیرانگی کی بات ویل کا مرنا نہیں تھا بلکہ اس کے مرنے کی ٹائمنگ قدرت کے قانون کے خلاف تھی۔ نہ صرف اتنا بلکہ ویل ایمیزون ریور کی زمین پر پائی گئی تھی۔ اصل میں 10 ٹن بھاری یہ ایک ویل کا بچہ تھا۔ یہ ویل سردیوں کے سٹارٹنگ میں یعنی اکتوبر سے نومبر میں ایمیزون کے قریب گرم پانی کو انجوائے کرتی ہیں، لیکن پھر یہ کھانے کی تلاش میں ساؤتھ کی طرف انٹارکٹیکا کی طرف چلی جاتی ہیں۔ لیکن یہ ویل فیبرری میں ایمیزون ریور کے قریب کیسے مری؟ مزید انویسٹیگیشن سے معلوم ہوا کہ یہ جس دن ملی تھی اس سے 4 دن پہلے یہ مری تھی۔ نہ ہی اس کی باڈی پہ کوئی شکار کے نشانات تھے، نہ ہی اس کو کوئی چوٹیں لگی ہوئی تھی۔ تو اب یہاں کئی سوال اٹھتے ہیں کہ ویل اس موسم میں یہاں کیسے پہنچی، یہ سمندر سے ایمیزون ریور میں کیوں آئی، اور سب سے بڑا سوال کہ یہ ایمیزون فوریسٹ میں زمین تک کیسے پہنچی۔ وہ دن اور آج کا دن یہ مسٹری کبھی سولو نہیں ہو پائی۔ نمبر 1، ایمیزون فوریسٹ کا ایک اور سیکرٹ 2013 میں ڈسکور ہوا تھا جب پیرو کے قریب ایک کیمسٹری کے اسٹوڈنٹ کو ایمیزون میں یہ ایک عجیب و غریب سٹرکچر ملا۔ یہ ایک پلانٹ کے پتے کے اوپر بنا ہوا تھا، دیکھنے میں کافی میسٹیریس لگ رہا تھا۔ اس کے بالکل سینٹر میں سلک کی ایک کون بنی ہوئی تھی اور اس کے گرد سلک سے ہی ایک زبردست فینس بنی ہوئی تھی۔ اس اسٹوڈنٹ نے اس سٹرکچر کی فوٹوز لیں اور اسے انٹرنیٹ پر ڈال دیا، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ ایسا سٹرکچر آج تک کسی نے بھی نہیں دیکھا تھا۔ اس پر مزید جانچ پڑتال کے لیے سائنٹسٹ کی ایک ٹیم نے پیرو کے اس حصے کو وزٹ کیا۔ تھوڑی ہی دیر میں ان کو 45 سے زیادہ ایسے ہی سٹرکچر اور مل گئے۔ کچھ تو درختوں پر بنے ہوئے تھے اور کچھ پلانٹس کے پتوں پر۔ اس میسٹیریس سٹرکچر کو سلک ہینڈز کا نام دیا گیا اور ان سٹرکچر کو وہ اپنے ساتھ لیبارٹری لے گئے۔ مائکروسکوپ کی مدد سے دیکھا گیا کہ فینس پر چھوٹے چھوٹے ڈسٹ مائٹ موجود ہیں۔ یہ کیڑے سلک پروڈیوس نہیں کرتے، لہٰذا یہ بات تو کنفرم تھی کہ یہ سٹرکچر انہوں نے تو نہیں بنائے تھے۔ کچھ دنوں کے بعد فینس کے درمیان میں بنی ہوئی کون آہستہ آہستہ پھٹنے لگی اور اس میں سے ایک اسپائڈر کا بچہ باہر نکلا۔ اصل میں یہ سٹرکچر اسپائڈر کی ایک خاص اسپیشیز نے بنائے تھے جو صرف ویسٹرن ایمیزون میں ہی پائی جاتی ہیں۔ یہ اسپائڈر اپنے انڈوں کے گرد ایک فینس بنا دیتے ہیں اور یہ اس وجہ سے بناتے ہیں کہ اس میں چھوٹے چھوٹے ڈسٹ مائٹس پھنس جائیں اور جب ان کا بچہ انڈے سے باہر نکلے اس کے پاس کچھ کھانے کے لیے موجود ضرور ہو۔ امید کرتا ہوں دوستو یہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ جاتے جاتے اس ویڈیو کو لائک اور ایک پیار بھرا کمنٹ ضرور کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کہ ایسی دلچسپ سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔